अस्सलाम वालेकुम। अलहाज ख्वाजा मोहम्मद नवाबुद्दीन कब पैदा हुए, कहाँ से हिजरत करके मोरी शरीफ तशरीफ़ लाए, बचपन में उनके क्या शौक थे, मुलाजमत कौन सी इख्तियार की, खिलाफत करीमी किस तरह मिली और आशिक अली जिन कौन था, ये सब जानने के लिए वीडियो एंड तक लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के निशान को प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली मुफीद वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। सूफी नवाबुद्दीन गांव मोहरी शरीफ के आगे शरीफ का लाका लगाने का सबब बने। आपकी आमद से कबल मोहरी शरीफ को सिर्फ मोहरी के नाम से पुकारा जाता था, लेकिन जब आप गांव में तशरीफ़ लाए आपने तबलीग शुरू की। उसके बाद मोहरी को मोहरी शरीफ कहा जाने लगा। आपकी वलादत सूफी नवाबुद्दीन बरोज़ जुमातुल मुबारक यकम फरवरी 1901 मोज़ा खंबा रियासत जम्मू व कश्मीर में पैदा हुए। आपके वालिद बुजुर्गवार का इस्म ग्रामी अहमद दीन था। आपके वालिद मोहतरम 1915 को मोहरी आकर आबाद हो गए और सुनार के पेशे से मुंसलिक थे। मोहरी में सोने के जेवरात बनाकर गुजर बसर करते थे। बाबा अहमद दीन बाबा पोला के नाम से मशहूर थे। सूफी नवाबुद्दीन बचपन में अक्सर औकात मकान की छत पर बैठकर गुलेल से चिड़ियों का शिकार किया करते थे। इसके अलावा आपको सांप के साथ खेलना, उनको पकड़ने का भी बहुत शौक था बचपन ही से, और कुश्ती भी बहुत अच्छी खेलते थे। आपने प्राइमरी तक तालीम हासिल की और गांव के दीगर अफराद की तरह रोज़गार की गर्ज से फ़ौज में भर्ती हो गए। फ़ौज में 15 साल तक मुलाजमत की। 15 साल बाद आपने फ़ौज से पेंशन की दरख्वास्त कर दी। फ़ौज की मुलाजमत से फ़ारग होकर आप मुस्तकिल गांव मोहरी रिहाइश पजीर हो गए। मज़हब से दिलचस्पी की बिना पर आपने फ़ौज की मुलाजमत छोड़ी थी, इसलिए गांव में आकर सूफियाना तर्ज़ तबलीग से ज़िंदगी गुजारना शुरू ने 15 अप्रैल 1929 को मौलवी राजा दीवान अली, जो कि मोहरी शरीफ के रहने वाले थे, की वसातत से रावलपिंडी में हाफिज़ अब्दुल करीम के हाथ पर बैत की। 7 मार्च 1931 को आपको खिलाफत करीमी अता की गई। इसके बारे में भी एक बड़ा ही मशहूर वाक़या हमारे बुजुर्गवार सुनाते हैं, वो मैं आपके गोश गुजार करता हूँ। एक दिन हाफिज़ अब्दुल करीम इशा की नमाज पढ़कर बैठे हुए थे और उन्होंने सब संगियों से कहा कि मस्जिद के बाहर बकरियों का फुजला यानी कि मींगनियाँ पड़ी हुई हैं और जिसकी वजह से रास्ता बंद होता है, और बारिश जब होती है तो जो नमाजी आते जाते हैं उनके कपड़े ख़राब हो जाते हैं, तो वो जो बड़ा ढेर लगा हुआ है उसको किसी तरीके से दूसरी जगह पे मुंतकिल करना है। आपने ये बात की, उसके बाद बाकी दीनी मसाइल डिस्कस करते रहे और फिर वहाँ से उठ के वापस चले गए घर में। तो ख्वाजा नवाबुद्दीन ने सोचा कि ये जो आर्डर दिया गया है कि ये ढेर जो मींगनियों का है उठाने का, ये मुझे दिया गया है, ये मैंने करना है। तो जब सब चले गए तो उन्होंने टोकरी उठाई, आपने कैसियाँ उठाई और वो सारी मींगनियाँ टोकरी में बार बार के दूसरी जगह पे शिफ्ट करनी शुरू कर दी। और इस काम को करते हुए इशा से लेकर फजर तक वो सारा काम करते रहे और फजर टाइम तक वो सारा रास्ता साफ़ कर दिया और वो जगह बिल्कुल साफ़ हो गई। तो हाफिज़ अब्दुल करीम साहब ने ये सारा मामला देख लिया। फिर आपने सुबह की जब फजर की नमाज अदा की तो आपने उनको बुलाया और कहा कि तुम्हें तो नहीं कहा गया था कि तुमने ये करना है। तो आपने बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि मुर्शिद की ज़बान से निकले हुए हर्फ सब मरीदों के लिए हुक्म का दर्जा रखते हैं। आपने फरमाया तो वो मेरे लिए एक हुक्म था, मैंने उसको कर दिया। तो हाफिज़ साहब इस जवाब से इतने खुश हुए कि आपने उनको दुआ दी और आपको खिलाफत करीमी से भी नवाजा और दुआ दी कि तुम्हारे हर तरफ डंके बजेंगे। फिर आपको हुक्म दिया कि जाओ अपने इलाके में चले जाओ और वहाँ जाकर तबलीग का काम करो। आप वापस गांव चले आए और यहाँ आकर
آپ نے تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ صوفی نوابالدین جب گاؤں میں مستقل رہائش پذیر ہو کے تو راجہ غلام نبی کالیا سے کچھ زمین خریدی۔ یہ زمین ایک پہاڑی کے اوپر مشتمل تھی۔ اس پہاڑی کو کاٹنا بڑا مشکل تھا اور اس کے اوپر رہائش بنانا بہت مشکل تھا۔ تو آپ کا ایک مرید تھا جس کا نام تھا عاشق علی، تو اس نے یہ کام کرنا شروع کیا اور اس اکیلے بندے نے وہ ساری پہاڑی کاٹ دی جہاں پر اب روزہ مبارک بنا ہوا ہے، مسجد زری زربخت بنی ہوئی ہے، وہ ساری کی ساری ایک پہاڑی تھی جو کاٹی تھی۔ تو جب اس اکیلے نے یہ ساری پہاڑی کاٹی تو پھر آپ کو عاشق علی نہیں، عاشق علی جن کہا جانے لگا کہ یہ انسان تو ایک جن ہے کہ جس نے اتنی بڑی پہاڑی کو کھود ڈالا ہے۔ تو اس عاشق علی نے ایک غار بنائی تھی اس ٹائم کہ خواجہ نواب الدین وہاں بیٹھ کے عبادت کیا کریں، وہاں بیٹھ کے دیکھا کریں کہ میں کس طرح کام کر رہا ہوں۔ تو خواجہ صاحب وہاں پہ بیٹھتے اور یہ دیکھتے کہ میرا مرید کس طرح کام کر رہا ہے، اور وہاں پہ بیٹھ کے عبادت بھی کرتے، ذکر الہی میں مشغول رہتے۔ تو آج بھی وہ غار اوپر جہاں آپ کی رہائش تھی حضرت خواجہ محمد معصوم صاحب کی، وہاں پہ وہ آج بھی موجود ہے۔ صوفی نواب الدین انتہائی نیک سیرت، نیک نیت، ذہین اور خوش اخلاق انسان تھے۔ آپ کی خوش خلقی کا یہ حال تھا کہ آپ ہر چھوٹے بڑے کو جب بھی ملتے مسکراتے ہوئے ملتے اور آنے والوں کو دیکھ کر دونوں بازو پھیلاتے ہوئے بلغ گیر ہوتے۔ آپ کو برداشت اور درگزر کرنے کی اتنی قوت اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی کہ اگر کوئی شخص آپ کو گالی دیتا یا برا بھلا کہتا اور آپ اس کو خود اپنے کانوں سے سن بھی لیتے تو یوں درگزر کرتے گویا آپ نے کچھ سنا ہی نہیں۔ اس کے علاوہ آپ دین پر عمل کرنے کے بھی اپنی حد تک اور اپنے علم و عقیدے کے مطابق پوری کوشش کرتے۔ پورے گاؤں کی رائے صوفی نواب الدین رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ایک ہی ہے، وہ یہ کہ آپ نہایت ہی نیک، ملنسار اور عبادت گزار شخص تھے، کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے تھے۔ صوفی نواب الدین اپنوں اور غیروں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہوئے اور ہر ایک کے دل میں جگہ بنا کر 12 ربیع الاول 1385 ہجری 1965 بروز سوموار قبل از دوپہر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شام 8 بجے تک بذریعہ ٹیلی گرام، ٹیلی فون اور ریڈیو تمام عقیدت مندوں اور اہل پاکستان کو آپ کے بارے میں مطلع کر دیا گیا۔ 13 ربیع الاول کو بعد الظہر آپ کی نماز جنازہ علامہ سید ابو البرکات محتمم مدرسہ حزب الاحناف لاہور نے پڑھائی۔ ہزاروں سوگواراؤں کو چھوڑ کر آپ خالق حقیقی کے پاس چلے گئے۔ آپ کو عیدگاہ موری شریف میں دفن کیا گیا۔ خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اگلی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی اور ان کے بارے میں ایسی انفارمیشن شیئر کی جائے گی جو عام سنگیوں کو اس کے بارے میں نہیں پتہ۔ تو اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر بھی کریں، اور ہاں بیل کے نشان کے اوپر ضرور پریس کریں تاکہ جو ہی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کو فوراً مل جائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔